अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे देख रहे हैं। आज 7 अप्रैल है। मैंने आपको बताया था 2 दिन पहले कि 6 अप्रैल को फैमिली कोर्ट में समाअत होनी है और इंतहाई अहम तरीन समाअत हो रही है। समाअत हो चुकी है और बड़ी पेशरफ्त हुई है, क्योंकि उस समाअत के दौरान इश्यूज़ फ्रेम करने थे, और इश्यूज़ फ्रेम करने के साथ साथ अदालत ने अब जो है वो अब जो दरख्वास्त गुज़ार रहे हैं, यानी कि मेहदी अली काज़मी साहब, अब उनकी तरफ से एक एफिडेविट जमा कराया जाएगा एक एज एविडेंस के तौर पर। तो उसके लिए अदालत ने अब रख दिया है केस 29 अप्रैल को, और 29 अप्रैल को मज़ीद इसमें पेशरफ्त होगी। लेकिन जो बड़ी और अहम तरीन कार्रवाई थी कि इश्यूज़ फ्रेम नहीं हो पा रहे थे और एक तवील अरसे से केस पेंडिंग था, वो अब बाकायदा तौर पर हो गया है। अच्छा, चूँकि इसी तरह बेशुमार चीज़ें और आ रही हैं, बेशुमार चीज़ें और इस केस में पेशरफ्त के तौर पर आ रही हैं, क्योंकि इस बच्ची के साथ 4-5 महीने होता रहा और जो कुछ हुआ है आपके सामने की सूरत हाल है। अदालतों में मुसलसल हमने रिपोर्ट किया, चाहे वो फैमिली कोर्ट थी, ट्रायल कोर्ट था, सेशन जज के पास था, सिंध हाई कोर्ट के सिंगल रुकनी बेंच के सामने था, 2 रुकनी बेंच के सामने था, जस्टिस जुनैद गफ़ार, जस्टिस मोहम्मद इकबाल कड़ो, जस्टिस सलाउद्दीन पंवर साहब, जस्टिस उमर सियाल की अदालत में आता रहा। इसी तरह मुख्तलिफ़ अदालतों में केस ये घूमता रहा। वो सारी तफसीलात आपके सामने रखते हैं और एक एक चीज़, एक एक अदालती जो हुक्मनामा और अदालत में होने वाली कार्रवाई है वो रिकॉर्ड पर मौजूद है। उसमें मुल्ज़िम जो है वो केस ना सिर्फ हारता हुआ नज़र आया, बल्कि आपको भागता हुआ भी नज़र आया, और ना सिर्फ इस केस से भागता हुआ बल्कि सज़ा से बचने के लिए भी उन्होंने भरपूर किस्म के हथकंडे इस्तेमाल किए। और यही वजह है कि जो हम आपके सामने तफसीलात रखते हैं तो उसमें बेशुमार जो लोग हैं, जो मुल्ज़िम साइड के जो उसको चाहने वाले या उसके मौक़िफ़ को सपोर्ट करने वाले लोग हैं, वो उनकी ना सिर्फ चीखें निकलती हैं बल्कि तिल मिला उठते हैं। पता नहीं क्या है, हम तो अदालतों में जो कार्रवाई होती है वो आपके सामने रखते हैं, आपको बताते हैं कि मामला पेंडिंग है कहाँ। क्योंकि मुल्ज़िम की तरफ से 2-3 जो चीज़ें की गई कि देखें जी, वो लीगल गार्डियन है, उसको जो है वो बच्ची उसके हवाले की जाए, मुलाकात की इजाज़त दी जाए, और इस तरह की कई और दरख्वास्तें लगाईं। तो अदालत ने दरख्वास्तें ना सिर्फ गैर मौसर करार देते हुए उनको खारिज किया, बल्कि अदालत ने सख्त नाराज़गी का भी इज़हार किया कि इस किस्म की फ़जूल किस्म की दरख्वास्तें जो है दायर की जाती हैं। एक पिछले दिनों मैं आपके सामने बता रहा था कि जिस तरह मुल्ज़िम चाहता है कि जज इलियास मेमन साहब की अदालत में भी ये केस ना चले, तो अदालत ने ना सिर्फ वहाँ पर उस केस में सख्त ऑब्जर्वेशन दी, बल्कि करार दिया कि इस केस की वजह से ट्रायल कोर्ट का जो केस है, यानी कि ट्रायल जो चल रहा है, वो नहीं रुकेगा, क्योंकि फ़र्द जुर्म आयद होगी तो आगे गवाहों और सबूतों का सिलसिला शुरू होगा, और फिर केस हतमी मरहल में जाने के बाद मुल्ज़िम को अगर जुर्म साबित होगा तो सज़ा होगी, अगर जुर्म साबित नहीं होगा तो सज़ा नहीं होगी। लेकिन इस केस या इस नोयत के केस की वजह से 4 महीने से वो केस पेंडिंग है। तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि दीगर मुल्ज़मान को फिर कैसे ये होगा कि अगर एक जुर्म करेंगे तो हमें सज़ा मिलेगी, क्योंकि एक जो हथकंडे होते हैं मुल्ज़मान की तरफ से, उनके जो इस तरह के जो गाइड होते हैं, उनको गाइड करते हैं, उनको वकला मशवरे देते हैं इस तरह के कि केस को लटकाना कैसे, अगर के सज़ा के लिए केस ये फ़िट है तो उन्होंने लटकाने के लिए किस तरह भरपूर किस्म के हथकंडे इस्तेमाल किए। तो फिर दूसरे मुल्ज़मान भी समझते हैं कि जब इस तरह के केसेस में हमें कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता, ना हमारा कोई पुलिस बिगाड़ सकती है, ना मस्जिद का कोई मौलवी हमारा कुछ नुकसान कर सकता है, कोई हमें इस तरह के जुर्म से रोक नहीं सकता, रजिस्ट्रार तक नहीं रोक सकता, फिर मामला पुलिस थानों में आता है, वहाँ पर हमें कोई नहीं रोक सकता, तो फिर कोई नहीं कुछ बिगाड़ सकता, अदालतों में प्रोसिक्यूशन में कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो फिर मुल्ज़िम जो है धड़ल्ले से वारदातें करते हुए और इसी तरह वारदातें करते हुए चले जा रहे हैं। आए रोज़ आप देख रहे हैं, ना सिर्फ जिनकी एज कंप्लीट है अपनी मर्ज़ी से, उनको बिल्कुल अपनी आज़ादी से फ़ैसले करने की इजाज़त है, लेकिन जो माइनर, इंतहाई माइनर बच्चियाँ हैं जिनकी उम्र 15 साल से भी कम है, जो 2 सूबे में पाबंदी है, उसके बावजूद जो है वो जुर्म जो है वो रोज़ाना की तादाद में बढ़ता हुआ जा रहा है, कम होने का नाम नहीं ले रहा। अगर ये चार्ज फ्रेम हो जाता मुल्ज़िम के ऊपर और गवाह और सबूत 1 महीने के अंदर, 1 महीने से भी कम टाइम में ये केस निपटाया जा सकता है, लेकिन चूँकि इस तरह के दरख्वास्तें लगाकर हीले बहाने करके केस को लटकाया जा रहा है, जिसकी वजह से मुल्ज़िम ना सिर्फ सज़ा से बच रहा है बल्कि जो दीगर मुल्ज़मान हैं उनको उसकी रोकथाम भी नहीं हो पा रही। तो बहरहाल हाई कोर्ट ने भी और फैमिली कोर्ट को इस बात का इदराक हुआ कि मुल्ज़िम की तरफ से फजूल किस्म के केस दायर किए जाते हैं, तो इसलिए अब ट्रैक पर आना शुरू हो गया है केस काफ़ी अर्से के बाद। अब चूँकि इससे पहले भी अदालत को शायद इस बात का अंदाज़ा होगा कि हाई कोर्ट में कुछ टाइम लग सकता है,
تو ایک لمبی تاریخ دی گئی تھی 15 اپریل کی. اب 15 اپریل کو انشاءاللہ نہ صرف فرد جرم عائد ہوگی بلکہ جو دیگر جو پینڈنگ چیزیں ہیں ان پہ بھی کارروائی ہو جائے گی، کیونکہ ہائی کورٹ کا حکم نامہ مجھے اطلاعات ہیں، ذرائع بتاتے ہیں کہ باقاعدہ طور پر پہنچ چکا ہے، کیونکہ ہائی کورٹ نے پابند کر دیا ٹرائل کورٹ کو کہ ہائی کورٹ میں اگر کیس پینڈنگ ہے تو آپ اس بنیاد پر کیس کو نہیں روک سکتے. تو یہ بڑی اور اہم پیش رفت ہو رہی ہے. باقی دوسرا مہدی کاظمی صاحب سے بھی ظاہر بات ہوتی رہتی ہے، اور کیس کے حوالے سے نہ صرف وہ دن رات کوشش کرتے ہیں کہ جو بھی پیش رفت ہو وہ اس پہ نظر رکھتے ہیں، اور ہمہ وقت کوششیں بھی کرتے ہیں. ہم نے تو ان کو گرمی میں بھی، بارش میں بھی، سردی میں بھی، بھرپور قسم کی بارشوں میں بھی دیکھا عدالتوں میں خوار ہوتے ہوئے کہ وہ اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے کس طرح کوشاں ہیں. باقی جو لوگ الزام لگاتے ہیں ان کے دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں کہ 100 منہ 100 باتیں، آپ کسی کو روک نہیں سکتے. ظاہر شیطانوں کا کام ہے شیطانی کرنا، لیکن جو حقیقت ہے وہ حقیقت کو کبھی نہ آپ چھپا سکتے ہیں، نہ دبا سکتے ہیں، نہ ہی ان کو لوگوں کو گمراہ کر سکتے ہیں. وقتی طور پر آپ لوگوں کی آشیرواد کے لیے یا وقتی طور پر آپ لوگوں کی واہ واہ حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ کیس سزا کے لیے فٹ اور مضبوط کیس ہے، اور یہ انجام تک انشاءاللہ ضرور پہنچیں گے. باقی ہائی کورٹ میں 2 چیزیں اور پینڈنگ ہیں، آنے والے دنوں میں وہ اس میں پیش رفت ہو سکتی ہے. 2 کے چونکہ حکم نامے سامنے آ چکے ہیں کہ ایک تو جسٹس صلاح الدین پنور صاحب نے ایک بار پھر لکھ دیا ہے کہ جو ایز پر روسٹر کیس ہے ایم ایل او سے متعلق جو کہ نظر ثانی کی درخواست تھی مہدی کاظمی صاحب کی، وہ جو ہے اس میں جو ایز پر روسٹر کوئی بھی بینچ ہو اس کو بھیجا جائے، چونکہ اس کیس کے اوپر اس کیس سے متعلق خاص طور پر ان کے اوپر کافی سوشل میڈیا کے اوپر تنقید کی گئی تھی. آپ کے سامنے کی بات ہے، جسٹس محمد اقبال کڑھو صاحب نے تو ان کو معاف کر دیا، اب تک تحریری حکم نامہ سامنے نہیں آیا. جب بھی آئے گا انشاءاللہ آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے. میرے خیال میں جو ہمیں ذرائع بتاتے ہیں ایک جج صاحب کے اب تک دستخط نہیں ہو سکے، روسٹر چینج ہوا اور ان کو انٹیریئر بھیج دیا گیا، تو اس لیے جب بھی وہ سائن ہوگا وہ کنڈیشن لکھی ہوں گی آپ کے سامنے ہم ضرور رکھیں گے. اور اس کے بعد پھر دوسرا جو ملزم کا کیس ہے جسٹس عمر سیال صاحب کی عدالت میں وہ پینڈنگ ہے، وہ آنے والے دنوں میں اس میں جو بھی پیش رفت ہوگی آپ کو بتائیں گے. اس کے بعد یہ خاص طور پر یوٹیوبرز کے خلاف مہدی کاظمی صاحب نے سول سوٹ دائر کر رکھا تھا، اس کی بھی آنے والے دنوں میں بڑی اور اہم پیش رفت ہو سکتی ہے، وہ آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے. اس لیے کہ وہ مہدی کاظمی صاحب نے ودرا نہیں کیا کیس، وہ ہائی کورٹ کے بینچ کی وجہ سے یا روسٹر کی وجہ سے یا کیسز کی جو کثرت ہے، بہت زیادہ کیسز ہیں، اس وجہ سے اس سماعت کے لیے نہیں مقرر ہو رہا. جب بھی مقرر ہوگا ان کے وکیل پوری تیاری کے ساتھ وہ پیش ہوں گے اور بتائیں گے عدالت کو. اور ساتھ ہی ساتھ جو نئی چیزیں ہیں، یعنی کہ عدالت کے حکم امتناع کے باوجود، توہین عدالت کے نوٹس کے باوجود، جو عدالت کا حکم نامہ تھا، اخباروں میں اشتہارات دینے کے باوجود، نوٹسز چسپاں ان کے گھروں کے باہر کرنے کے باوجود، ملزمان کے جو سپورٹر ہیں انہوں نے اور سنگین نوعیت کی نہ صرف الزامات عائد کیے ہیں بلکہ من گھڑت اور جھوٹے بے بنیاد ان کا کہنا ہے مہدی کاظمی صاحب اور ان کے وکلا کا کہ وہ نئے عائد کیے ہیں، وہ بھی انہوں نے ریکارڈ کا حصہ بنا لیا. اور آنے والے دنوں میں جب بھی کیس سماعت کے لیے مقرر ہوگا یہ عدالت کے سامنے ضرور رکھیں گے کہ ایک طرف سے ہائی کورٹ نے حکم امتناع جاری کیا تھا، اس کے باوجود بچی کا جو شناخت تھی وہ گپت رکھنے کا آرڈر دیا گیا تھا. اس نہ صرف شناخت بلکہ اور بھی کئی چیزیں جو تھیں من گھڑت، بے بنیاد اور جھوٹی عوام کے اندر پھیلاتے رہے اور کوشش کرتے رہے اس کیس کو بگاڑنے کی، خراب کرنے کی عدالتوں کے حکم کے باوجود، تو ان کے خلاف جو ہے کارروائی کی جائے. وہ سارا انہوں نے ریکارڈ کا حصہ بنا کے رکھا ہوا ہے. جب بھی کیس سماعت کے لیے مقرر ہوگا وہ جو ہے وہ جج صاحب کے سامنے چیزیں رکھی جائیں گی. تو انشاءاللہ فیملی کورٹ میں بھی اور ہائی کورٹ میں بھی آنے والے دنوں میں مزید اور خاص پیش رفت ہو رہی ہے. اور میں ایک بار پھر کہوں گا کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ کیس مہدی کاظمی صاحب کا، اور خاص طور پر جب بچی سے بات ہوتی ہے تو وہ بچی اپنے باپ سے بھی زیادہ دلیر اور بہادر ہے اور باہمت ہے. اور آنے والے دنوں میں آپ کو مزید وہ بچی سرپرائز دے گی، آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ کیا ہے. لوگ کمنٹ کرتے ہیں جی ماں باپ کے انفلوئنس میں آ گئی ہے، ماں باپ کے یہ ہے اپنی مرضی. بھائی وہ جس وقت آئی تھی نا، یا جس وقت ماں باپ کے پاس نہیں تھی، تب بھی اس کا یہی جذبہ تھا، اس کو پتہ چل گیا تھا کہ ملزمان نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے. تو آنے والے دنوں میں مزید لوگ جو اب تک چھپے ہوئے ہیں یا جن کے جو بے نقاب نہیں ہوئے وہ اور بھی بے نقاب ہوں گے آنے والے دنوں کا. آپ انتظار کریں، آپ کو ضرور پتہ چلے گا کہ ہوا کیا ہے، اور آپ لوگوں نے جو کھلواڑ کرنے کی کوشش کی تھی اس کا آپ کو ضرور صلہ ملے گا. اور بس پھر آپ کو انشاءاللہ کہیں منہ دکھانے کی یا چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی انشاءاللہ. اپنا اور اپنے ساتھیوں کا ضرور خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.